अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वैसे तो मैं यूजुअली डालती नहीं हूँ सैटरडेज़ को वीडियो, लेकिन ये वाला टॉपिक इतना ज़्यादा चल रहा था, इतनी फजूल सी डिस्कशंस चल रही थी, इतने सपोर्ट कर रहे थे इस चीज़ को लोग, कि मैं समझती हूँ छोटी सी सही, 12 आने की 4 आने की ही सही, लेकिन मेरे जैसे लोगों की भी ओपिनियन होती है कि हम लोग क्या समझते हैं, जो कॉमन पीपल होते हैं, कॉमन लोग जो होते हैं, वो इस चीज़ को किस तरह से लेते हैं। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहले जिस चीज़ के बारे में बात करें, आप सबको पता होगा ज़ुबैर साहब की जो वीडियो वायरल चल रही है आजकल। और मैं ये समझती हूँ बहैसियत सिर्फ़ एक औरत होने के, मरीम नवाज़ को इस टाइप का कोई स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए था। मेरा कोई इरादा नहीं था इसके ऊपर बात करने का, कोई वीडियो बनाने का, बट ये इतना ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक था और वो आके कह रही हैं कि ये इनका पर्सनल मैटर है और मैं स्टिल सपोर्ट करती रहूँगी, स्पोक्स पर्सन रहेंगे मेरे। मैं सिर्फ़ उन लोगों को, जो लोग मरीम नवाज़ को सपोर्ट करते हैं, मैं बहैसियत ये नहीं कहूँगी कि पॉलिटिकल पार्टी को आपको सपोर्ट नहीं करना चाहिए। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी, मरीम नवाज़ बहैसियत द पर्सन, पार्टी चेयर लीडर वो अपने आप को कहती हैं, तो उस हिसाब से उनको इस टाइप का कोई बयान नहीं देना चाहिए था कि वो ऐसे शख्स को सपोर्ट कर रही हैं जिसकी वीडियोस इतनी ज़्यादा वायरल चल रही हैं और इतनी डिसगस्टिंग वीडियोस हैं कि हैव नो आइडिया। और अपनी पर्सनल कैपेसिटी में रहते हुए उन्होंने ये नहीं किया, ये उन्होंने तब किया है जब वो गवर्नर थे। बात करते हैं आपको चाहिए अच्छा और साफ़ सुथरा माहौल, और बात आप करती हैं कि आपको इस तरह का पाकिस्तान चाहिए, और आप सो कॉल्ड लिबरल बनकर आ जाती हैं और ऑरेंज मार्च को सपोर्ट करती हैं। आप जैसे लोग सपोर्ट करते हैं। अगर कोई वाक़या हो जाता है, मीनार पाकिस्तान वाला वाक़या हुआ, या उससे पहले वाक़या हुआ था जो बच्चों की माँ के साथ रेप कर दिया गया था, ज़ैनब बच्ची जो थी, उसका वाक़या हुआ था। आप लोग आ जाते हैं कि आप लोगों को इसके ऊपर इंसाफ चाहिए, इसके ऊपर कानून चाहिए, लेकिन जब बात आती है कानून पास करने की, तो आप लोग उसको पास नहीं होने देते हैं। अभी भी आप लोग की तरफ से ये रिजेक्ट हुआ है कि ऐसे लोगों को जो रेप करते हैं या मॉलेस्ट करते हैं, उनको फांसी होनी चाहिए। सो आप लोग बिल्स पास होने नहीं देते। आप लोग हर चीज़ के ऊपर उल्टे सीधे से अपने आई डोंट नो अनप्रोफेशनल से और अनरियलिस्टिक से रीजंस लेकर आते हैं, बकौल आपके कि ये उनका पर्सनल मैटर है। अगर ये इतना पर्सनल मैटर है, तो आपने सो कॉल्ड रेहाम खान की जो बुक आई थी, उसके ऊपर क्यों आप लोगों ने इतने प्रोग्राम्स करवाए? आपकी ही पार्टी ने प्रोग्राम्स करवाए। एंड उसके अलावा गुलालई जो थी, उन्होंने आकर उनके पास मैसेजेस थे। कोई प्रॉपर थ्रू चैनल वर्क नहीं होता, कोई नहीं जाता एफआईए के पास कि जाकर इसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करवाए, कोई इसके ऊपर लीगल एक्शन नहीं होता। और क्या होता है, सिर्फ इल्ज़ाम होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, एंड दैट्स इट। आप लोगों को इससे बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे कौन अफेक्ट हो रहा है, कौन अफेक्ट नहीं हो रहा, पाकिस्तानी माशरा कैसा है। कहने को आप इसको कहते हैं इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, आपको सारे फ़ायदे इस जगह से चाहिए, लेकिन आप इसके लिए कुछ करने को तैयार नहीं है। आई एम रियली सॉरी, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि मैं मरियम जैसी लीडर को कभी भी वोट करना चाहूँगी जो फ्रंट पे आके लेडीज़ को ही सपोर्ट नहीं करती। जब एक औरत को सपोर्ट नहीं कर सकती, और आप में इतने गट्स ही नहीं हैं कि एट लीस्ट आप ये कह दें कि जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो जाती, जो सो कॉल्ड आपकी इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, जैसे आपने तलाल चौधरी की दफ़ा में की थी, उस तरह की ही कोई आप स्टेटमेंट दे देती कि जब तक वो इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो जाती, आप उस शख्स को सपोर्ट नहीं करेंगी। बट आपने आकर फ्रंट पे आके आप सपोर्ट कर रही हैं। दिस इज़ रिडिकुलस, दिस इज़ इतनी घटिया बात है, ये इतनी घटिया बात है, मैं इसको क्या बोलूँ। हाँ, मैं इस शख्स की तस्वीर लगाऊंगी, पूरी वीडियो में आप देखें कि ये वो शख्स है, वो इंसान है जो पाकिस्तानी अवाम को रिप्रेजेंट करता है। कराची की अवाम के ऊपर ये शख्स कराची की अवाम के ऊपर गवर्नर रहा। हमें इस टाइप के लोग नहीं चाहिए, हम ऐसी नुमाइंदगी नहीं चाहते। जहाँ तक बात है, मैं यहाँ कनाडा में ये बैठ के वीडियो बना रही हूँ, मुझे ये बात कनाडा में भी अफेक्ट करती है।
یہ میں ان لوگوں میں سے ہوں، میں ان چند لوگوں میں سے ہوں جو پاکستان کے ریونیو میں اپنا کنٹریبیوشن دیتے ہیں، اس کی معیشت میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں یہاں رہتے ہوئے بھی۔ ہم لوگ یہاں رہ کر ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ پاکستانی پروڈکٹس پائے کریں، میڈ ان پاکستان کو سپورٹ کریں، اپنی ایئر لائن یوز کریں۔ حالانکہ پی آئی اے کی سیٹیں اکھڑی ہوئی ہیں، کوئی ٹی وی نہیں ہے، لیکن اپنے بچوں کو ٹیبلٹس میں کہ یار چلو کوئی بات نہیں، تھوڑی سفر کی بات ہے کر لیں گے، لیکن اپنی ایئر لائن کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ ہم اتنا کچھ کرتے ہیں اور اس کے بدلے میں ہمیں ایک ڈھنگ کی لیڈرشپ نہیں مل سکتی۔ سیریسلی وی ڈونٹ ڈیزرو دس۔ اور میں صرف ان لوگوں سے کہنا چاہوں گی جو ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں کہ کائنڈلی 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 تھوڑا سا، اتنا سا نا صرف سوچ لیں کہ خدا نہ خواستہ اس گورنر ہاؤس میں یا اس ہوٹل روم میں آپ میں سے، آپ کے گھر میں سے کسی کا کوئی بہن بیٹی، خدا نہ خواستہ کوئی بھی ہو سکتا تھا، یہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں، دوسروں کی مجبوریاں خریدتے ہیں، اور ان لوگوں کو کوئی حق نہیں ہمیں ریپرزینٹ کرنے کا، چاہے پاکستان میں لوگ رہ رہے ہوں چاہے یہاں رہ رہے ہوں، ان لوگوں کو کوئی حق نہیں کہ یہ لوگ ہم کو ریپرزینٹ کریں۔ صرف میں اتنا کہنا چاہوں گی کہ پلیز ان لوگوں کو کینسل کریں، ان لوگوں کا ساتھ مت دیں، ان لوگوں کو جس بھی طرح ہو سکتا ہے ان کا بائیکاٹ کریں۔ اگر ہمارے ہاتھ میں حق ہوتا ووٹ کا، یقین مانیں ہم اس کو بہت اچھے سے یوز کرتے۔ ہمیں معلوم ہے بہت پرابلمس ہیں، ہم یہاں پر پالیسیز دیکھتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو بھی پرابلمس ہیں۔ ٹرسٹ می، دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں پر پرابلمس نہیں ہوں۔ ہاں، جس اسٹیج پہ ہمیں جانا ہے اس کے لیے ہمیں پرابلم سے گزر کر جانا ہے، اور میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ پاکستان میں اتنا اچھا ماحول بن جائے کہ ہمیں یہ فیل نہ ہو کہ ہم کینیڈا میں رہ رہے ہیں یا پاکستان میں رہ رہے ہیں، لیکن آل آئی وانٹ از کہ ایک لیڈر ہو جیسے ابھی عمران خان ہے، وی آر سو پراؤڈ آف ہم، اور ان کی وجہ سے ہم جب کہتے نا وی آر فرام پاکستان، تو ٹرسٹ می، اس سے پہلے آج تک جب بھی ہم کہتے تھے نا ہم پاکستان سے ہیں تو لوگ بولتے تھے پاکستان کہاں ہے؟ اوہ اچھا، انڈیا کے برابر میں جو پاکستان ہے وہ اس کی بات کر رہی ہو۔ ہمیں اس طرح سے لوگ ریکگنائز کرتے تھے، ہمیں پاکستانی سے ریکگنائز نہیں کیا جاتا تھا۔ اب ہماری ایک آئیڈینٹی بننے جا رہی ہے، مشکلات ہیں، ہم لوگ جب یہاں پہ بیٹھ کے پاکستان کی معیشت کا ساتھ دے سکتے ہیں تو وہاں پر آپ لوگ بھی تھوڑی سی مشکلات برداشت کریے۔ وی وش یو گڈ لک، کہ ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ہماری ساری دعائیں، ہماری ساری ویل وشز پاکستان کے لیے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے، اور وہ ترقی کرے گا تو وہ ہم ترقی کریں گے، چاہے ہم یہاں رہیں یا پاکستان میں رہیں، ہماری ہمیشہ جو پہچان رہے گی وہ پاکستان سے رہے گی۔ سو آل آئی وانٹ از کہ ہم لوگ ایسے لوگوں کو جو ہمیں ریپرزینٹ کرنے کے قابل نہیں ہیں، جن کی لیڈرشپ ہمیں پسند نہیں، ان کو کینسل کریں۔ جہاں بات آتی ہے اور لوگوں کی، وہاں تو فوراً کہا جاتا ہے یہ ریاستی ادارے کو کر رہے ہیں ریپرزینٹ۔ مجھے نہیں پتہ، میں باتیں شاید ادھر ادھر کے مکس کر رہی ہوں، بیکاز میرے ایموشنس اس وقت کنٹرول میں نہیں ہیں اور میں بہت شدید غصے میں ہوں، سو رونا بھی آ رہا ہے، بے بسی بھی محسوس ہو رہی ہے، بیکاز میں یہاں رہ کر کچھ نہیں کر سکتی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیں رائٹ آف ووٹ نہیں دیتے۔ اگر میں ووٹ کر سکتی، مجھے رائٹ آف ووٹ ملے، تو میں ان جیسے لوگوں کو کبھی ووٹ نہ کروں۔ میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ ایسے لوگ مجھے ریپرزینٹ کریں یا میری نمائندگی کریں دنیا کے کسی کونے میں۔ ابھی ہم نے نہ کہا ہے، ہمیں مشکلات ہیں، ہم ہر دفعہ اگر ہاں کرتے رہیں گے تو ہمارے بچے کہاں جائیں گے؟ ہم بہتر مستقبل کے لیے اسی طرح باہر بھاگتے رہیں گے، دوسرے ملکوں کی طرف دیکھتے رہیں گے۔ تو آئی تھنک کہ ہم جس طرح سے بھی اب مدد کر سکتے ہیں ہم کریں گے۔ آپ لوگ ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کر کے مدد کریں، جیسے بھی کر سکتے ہیں، جس بھی کیپیسٹی میں کر سکتے ہیں۔ میرا پلیٹ فارم کوئی بہت بڑا نہیں ہے، بٹ اسٹل میں یہ بات کری کیونکہ یہ بات مجھے افیکٹ کرتی ہے۔ امید ہے کہ کوئی نہ کوئی اس کا سلوشن نکلے گا، عوام کا رد عمل اتنا اسٹرانگ ہوگا کہ یہ شخصیت ہمیں پھر کبھی نظر نہیں آئیں گی۔ لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ، یہی کہہ سکتی ہوں میں۔ بس اپنا رینٹ یہیں ختم کروں گی، انشاءاللہ پھر آپ سب سے بات ہوگی۔ فی امان اللہ۔